दिलों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। अब मूव करते हैं एक्वेरियस की तरफ। हमारे एक्वेरियस दोस्तों के लिए जो ये हफ्ता, उसमें सबसे पहले तो ये मैंने कहना है कि आपने पूरा हफ्ता एक बात याद रखनी है कि थिंक बिफोर यू स्पीक, बोलने से पहले सोचना है, क्योंकि आप कुछ ऐसी बातें भूल सकते हैं या ऐसे राज अपने खोल सकते हैं, जैसे आप अपना पासवर्ड किसी को दे देते हैं या अपना पिन कोड किसी को दे देते हैं, सिंबॉलिकली बता। तो आपने ध्यान करना है कि आप दूसरों को क्या इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं अपने बारे में, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन आप दूसरों को अपने बारे में देंगे वो आपके अगेंस्ट भी यूज़ हो सकती है, इसका ध्यान करिएगा। और इस हफ्ते की हेडलाइन आपके लिए ये है कि जुपिटर आ गया आपके छठे घर, छठा घर, और साथ ही मरकरी भी आ गया। अब 4 हफ्ते मरकरी ने रहना है, 1 साल जुपिटर ने रहना है छठे घर। छठा घर होता है आपकी मुलाजमत का, आपकी सेहत का और आपके डेली रूटीन का। अब ये जो है ये इम्पोर्टेंट रहने वाला है आपके लिए, ये चीज़ें आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली हैं और इस पर हम डिटेल में अलग से बात करेंगे। लेकिन आप समझ लीजिए कि आप एक ऐसे फेज में दाखिल हो गए हैं कि अगर आपका ग्रेड जो है वो 1 साल में कितना ही ऊपर जा सकता है, मेक अ फॉर्च्यून, जो आप बेहतरीन से बेहतरीन आप हासिल कर सकते हैं। तो इस पर हम अलग से बात करेंगे। उसके बाद आपके हमारे जो एक्वेरियस दोस्त हैं, इनके अंदर समटाइम्स इन्हें साल में चंद दफ़ा ज़िद का ये बहुत ज़िद्दी तबीयत के लोग होते हैं समटाइम्स। वैसे तो बहुत फ्लेक्सिबल है, दुनिया के हर बंदे से दोस्ती हो जाती, बादशाह से फ़कीर तक के ये दोस्त होते हैं। लेकिन कभी कभी ये जब अटकते हैं, किसी बात पर अड़ते हैं, फिर ये हिल नहीं सकते, कोई नहीं हिला सकता। लॉजिक से आप इन्हें हिला सकते हैं, लेकिन लॉजिक आप इन्हें बता दें, मानेंगे अपनी मर्जी से अपने टाइम से। तो ये हफ्ता ऐसा है कि जहां आपकी वो जो ज़िद्दीपन है वो उभर कर सामने आ रहा है बहुत ज़्यादा, और इस रवैये पर मजबूर करेंगे आपके घर वाले। हो सकता है आपके घर वालों का रवैया ऐसा हो जो आपको नागवार गुजरे और आप अपनी किसी बात पर अटक जाएं और उससे जो है कोशिश ही ना करें उसे हिलने की। लेकिन ये कि आप अगर समझ जाएंगे, क्योंकि आपके इस हफ्ते सारे जो रिश्ते हैं, सारे मामलात हैं घर के, वो इम्पोर्टेंट, घरेलू मसाइल जो हैं वो सरे फहरिस्त आपके रहने वाले हैं। उसके बाद आपने कोशिश ये करनी है कि आप कोलैबोरेशन से चलें, टीम वर्क के साथ चलें, लोगों को साथ लेके चलें। तो आइसोलेशन का टाइम नहीं है, जबकि आप अपने आप को आइसोलेट कर रहे हैं, ये तन्हा कर रहे हैं, इस पर आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसके बाद आपके जो इस हफ्ते यूँ लगता है कि जैसे आपके जो शादी को लेकर या किसी भी अहम रिश्ते को लेकर आप कोई इम्पल्सिव फैसला कर सकते हैं। ये हफ्ता ऐसे फैसलों का नहीं है। जहन में बेशक कर लें कि किसको ज़िंदगी में रखना है, किसको ज़िंदगी से निकालना है, या जो भी आपका डिसीजन है उसे दिल में कर लें, लेकिन अभी आप फैसलों से मैं आपको रोकने की कोशिश करूँगी, क्योंकि प्लानिटरी पोजीशन ऐसी है कि जहाँ पर आपको भी डिसीजन में पॉज लेना चाहिए। उसके बाद इस हफ्ते आपका ट्रैवल दिखाई देता है, और ट्रैवल में आपको पेपर्स के या कागजात के कोई मिसाइल हो सकते हैं, उस पर केयरफुल रहिएगा, कहीं आपके इम्पोर्टेंट पेपर्स गिर ना जाएं, गुम ना जाएं। एहतियात कीजिएगा, डबल चेक कीजिएगा घर से निकलते वक्त। सिंबॉलिकली घर से निकलते वक्त देख लीजिएगा आपने पासपोर्ट और टिकट अपने साथ रखा है या नहीं। उसके बाद आपके जो आपके जिसे कहते हैं गाड़ी के हवाले से, आपके सवारी के हवाले से मसले मसाइल हो सकते हैं, उसको भी आपने केयरफुल रहना है। अगर कोई बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है तो थोड़ी देर पहले घर से निकल जाएगी, क्योंकि इस हफ्ते बिला वजह की चीज़ों में आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। जहाँ आप टाइम वेस्ट करना नहीं चाहते
وہاں پر بھی آپ کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. لہٰذا اس چیز کو تھوڑا سا دھیان میں رکھیے گا. اس کے بعد آپ کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کی کمیونیکیشن جو ہے نا, جو بھی آپ کا کمیونیکیشن کا چینل ہے اس میں ڈسٹربنس ہے. تو یہ ایک دیکھنے کی بات ہے جس کو آپ نے دیکھ کر دھیان میں رکھنا ہے. پھر آپ اس ہفتے جیسے مس انڈرسٹینڈنگس کا شکار ہو سکتے ہیں, غلط فہمیوں کا شکار ہو سکتے ہیں. اس سے بھی بچنے کی کوشش کیجیے گا, کیونکہ غلط فہمیاں جو ہوتی ہیں یا مس انڈرسٹینڈنگس جو ہوتی ہیں یہ وقتی ہوتی ہیں لیکن ڈیمیج پرماننٹ کر دیتی ہیں. تو آپ نے پرماننٹ ڈیمیج, اس بار بار جو ہم راؤنڈ اباؤٹ کر کے بات کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ پرماننٹ ڈیمیج مت ہونے دیجیے گا کسی بھی رشتے کو اس ہفتے. اور پھر یوں کہ آپ کے اس ہفتے دوست امپورٹنٹ رہنے والے ہیں, گھومنا پھرنا امپورٹنٹ رہنے والا ہے, ٹریول, گھر سے آؤٹ ڈور لائف جو ہے وہ آپ کی بہت ایکٹیو دکھائی دے رہی ہے. آپ کا اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کو ایسی گڈ نیوز ملنے والی ہے جس سے آپ کا دل خوش ہو جائے گا. یونیورس از میکنگ یور ہارٹ ہیپی. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آستین کے سانپوں سے ہوشیار رہیے گا, خاص طور پہ وہ سانپ جنہیں آپ نے دودھ پلا کر پالا ہوا ہے. آپ کی لو وائب اسٹیبلٹی, جیسے کسی کا زندگی میں آنا اور آ کر ٹھہر جانا. آپ کا اس ہفتے کا لکی سٹون بن رہا ہے یہ جو زرد عقیق جس کو کہتے ہیں, یلو ایگیٹ, پیلا عقیق, یہ آپ کا لکی سٹون بن رہا ہے. اور لکی کلر آپ کا بن رہا ہے برائٹ اورنج. آپ کا اس ہفتے کا جو لکی شام ہے وہ بن رہا ہے جیسے امیج آسمان پر بادل, نیلا آسمان, سفید بادل, یہ امیج آپ لکی شام بن رہا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے زندگی آزمائشوں کا سمندر ہے, کبھی لے کر کبھی دے کر آزمایا جاتا ہے, بس کہیں صبر کی اور کہیں شکر کی آزمائش ہے. کے لیے کہوں گا یہ ویک آپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. کچھ کام جو اٹکے ہوئے تھے اب وہ پورے ہونے لگیں گے, مٹیریلائز ہونے لگیں گے, کچھ چیزیں بہتر ہونے لگیں گی. اگر آپ کے کام کی جگہ پہ پروفیشنل جو آپ کا ایمبیانس خراب ہوا تھا ماحول, اس میں بہتری ہونے لگے گی. اور وہ وقتی طور پہ اگر کوئی چیز ڈسٹرب بھی ہوئی تو فوراً ہی اس کی جو ہے ریمیڈی ہو جائے گی. کچھ نئی ذمہ داریاں آپ کو مل سکتی ہیں اور آپ اس کو بھرپور طریقے سے نبھانے کے بھی اس وقت آپ متحمل ہیں. البتہ آپ کو اپنی رومانوی زندگی میں کوئی نیا چیز جو ہے اچانک آپ پہ ظاہر ہو سکتی ہے. اور دیکھیے آپ کی کچھ انجان لوگوں سے ملاقات ہوگی تو آپ کو کیا کرنا ہے, اپنی پرسنل لائف اور اپنی فائنینشیل چیزوں کا ذکر ان کے سامنے نہ کیجیے گا, کیونکہ اس ہفتے میں کوئی سائبر کرائم آپ کے ساتھ یا کوئی بینکنگ فراڈ نہ ہو, اس کا خیال رکھیے گا. اور آپ نے جو ہے اس وقت بھروسہ لوگوں پر مت کریے گا ورنہ خواہ کی مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو جائے گی. اچانک آپ کے ٹریول کا امکان بن سکتا ہے اور مڈ ویک سے آپ کی چیزوں میں ایک موبلائزیشن شروع ہو جائے گی. ہو سکتا ہے کہ اس ویک میں آپ کے گھر رشتہ داروں میں کسی کی جو ہے تیمارداری کے لیے آپ کو جانا پڑے ہاسپٹل یا گھر, اور اننیسیسری آرگومنٹ ڈسکشن سے آپ نے پرہیز کرنا ہے. اور جو کام کرنے کے لیے آپ پلان کر رہے ہیں اس کو پائے تکمیل تک پہنچائیں. کچھ آپ کے جو نامکمل چیزیں ہیں وہ اب بہتر ہونے لگیں گی. اور آپ کو ہیلتھ کے معاملے میں خاص طور پہ اپنے اسٹمک کا خیال رکھنا ہے. اس کے علاوہ آپ کو کچھ ایسے لوگوں سے ملاقات ہوگی جو مستقبل میں آپ کے لیے تقویت کا باعث بنیں گے. اور کھانے پینے میں احتیاط اور اپنے ENT کا خیال رکھیے گا.